करप्शन पे अरेस्ट होते हैं तो फौरन बीमार हो जाते हैं और बीमार होकर उनकी बोतलों में से शहद निकल आता है अस्पताल में जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पकड़ता है। तो उन्होंने जी हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ इधर उधर एमपीए से रब्ता कर रहे थे, तो मैं आज खान साहब से मिलने आया था, मियाँ साहब भी वहाँ थे। तो ये बड़ी एक कहानी मैंने सुनी, तो मैंने कहा जी मैं ज़रा मीडिया में जाके आसिफ जरदारी तुम्हें बता दूं कि तुम फिर से एक्सपोज हो गए और पकड़े गए हो, और इलेक्शन कमीशन से भी सवाल पूछूंगा। तो हमारी राशिदा आपा हैं, एमपीए हैं, मेंबर हैं पीटीआई की, और फरहद बाजी भी फाउंडिंग मेंबर हैं। ये 96, 97 के मेंबर्स हैं, यानी कि मुझसे भी पुराने 2-2, 3-3 साल। इनके घरों पे इनको पहले थोड़ा प्रेशराइज करने की कोशिश की गई। हमारी जो एक आज बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, और ये कई दिन से हम तमाशा देखते रहते हैं कि वो एक ज़मीरों का सौदागर है आसिफ जरदारी, उसने मंडी लगाई थी रजीम चेंज से पहले सिंध हाउस इस्लामाबाद में। फिर वो जब ये इलेक्शन हो रहा था उस वक्त भी मंडी लगा रहा था सीएम साहब का। अब दोबारा मंडी लगाने यहाँ पे आया हुआ था, जैसे ही वापस गया वहां जाके बीमार हो जाता है, यहाँ आके मंडी लगाता है। तो उस मंडी में वो अपने वजीर भी साथ लाता है, और वजीर कौन से वाले होते हैं जो जब करप्शन पे अरेस्ट होते हैं तो फौरन बीमार हो जाते हैं और बीमार होकर उनकी बोतलों में से शहद निकल आता है अस्पताल में जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पकड़ता है। तो उन्होंने जी हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ इधर उधर एमपीए से रब्ता कर रहे थे, तो मैं आज खान साहब से मिलने आया था, मियाँ साहब भी वहाँ थे। तो ये बड़ी एक कहानी मैंने सुनी, तो मैंने कहा जी मैं ज़रा मीडिया में जाके आसिफ जरदारी तुम्हें बता दूं कि तुम फिर से एक्सपोज हो गए और पकड़े गए हो, और इलेक्शन कमीशन से भी सवाल पूछूंगा। तो हमारी राशिदा आपा हैं, एमपीए हैं, मेंबर हैं पीटीआई की, और फरहद बाजी भी फाउंडिंग मेंबर हैं। ये 96, 97 के मेंबर्स हैं, यानी कि मुझसे भी पुराने 2-2, 3-3 साल। इनके घरों पे इनको पहले थोड़ा प्रेशराइज करने की कोशिश की गई। हमारी जो एक हमारी एमपीए पिछली दफा बिक गई थी, उसको इस्तेमाल किया गया। इनके घरों के बाहर कोई गाड़ियां वाड़ियां कोई आज बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, और ये कई दिन से हम तमाशा देखते रहते हैं कि वो एक ज़मीरों का सौदागर है आसिफ जरदारी, उसने मंडी लगाई थी रजीम चेंज से पहले सिंध हाउस इस्लामाबाद में। फिर वो जब ये इलेक्शन हो रहा था उस वक्त भी मंडी लगा रहा था सीएम साहब का। अब दोबारा मंडी लगाने यहाँ पे आया हुआ था, जैसे ही वापस गया वहां जाके बीमार हो जाता है, यहाँ आके मंडी लगाता है। तो उस मंडी में वो अपने वजीर भी साथ लाता है, और वजीर कौन से वाले होते हैं जो जब करप्शन पे अरेस्ट होते हैं तो फौरन बीमार हो जाते हैं और बीमार होकर उनकी बोतलों में से शहद निकल आता है अस्पताल में जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पकड़ता है। तो उन्होंने जी हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ इधर उधर एमपीए से रब्ता कर रहे थे, तो मैं आज खान साहब से मिलने आया था, मियाँ साहब भी वहाँ थे। तो ये बड़ी एक कहानी मैंने सुनी, तो मैंने कहा जी मैं ज़रा मीडिया में जाके आसिफ जरदारी तुम्हें बता दूं कि तुम फिर से एक्सपोज हो गए और पकड़े गए हो, और इलेक्शन कमीशन से भी सवाल पूछूंगा। तो हमारी राशिदा आपा हैं, एमपीए हैं, मेंबर हैं पीटीआई की, और फरहद बाजी भी फाउंडिंग मेंबर हैं। ये 96, 97 के मेंबर्स हैं, यानी कि मुझसे भी पुराने 2-2, 3-3 साल। इनके घरों पे इनको पहले थोड़ा प्रेशराइज करने की कोशिश की गई। हमारी जो एक हमारी एमपीए पिछली दफा बिक गई थी, उसको इस्तेमाल किया गया। इनके घरों के बाहर कोई गाड़ियां वाड़ियां कोई विगोशी को खड़ी करके डराने की धमकाने की कोशिश की गई। इनको पैसे ऑफर किए गए, लेकिन क्योंकि ये पीटीआई की फाउंडेशन है, नजरियाती वर्कर्स हैं जो कि पहले दिन से तहरीक इंसाफ की नजरिए पे, इमरान खान के नजरिए पे खान साहब के साथ खड़ी हैं। इन्होंने हिलना तो था नहीं, लेकिन हमने इनको कहा जरा पता करें कौन है, तो उन्होंने सारी डिटेल्स और डेटा ला के मियाँ साहब को दे दिया है।
ان کو آپ تھریٹ نہیں کر سکتے کیونکہ انشاءاللہ ان کے گھروں پہ میاں صاحب کہہ رہے تھے کہ گورنمنٹ سیکیورٹی بھی لگا دے گی. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں، پرسوں میں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اس میں نے پوچھا تھا بی بی کی شہادت پہ کہ کاش بی بی زندہ ہوتی تو وہ یہ دیکھتی. تو میں دوبارہ پوچھتا ہوں اور دوبارہ یہ سوال کرتا ہوں کہ کاش کہ بی بی زندہ ہوتی تو وہ دیکھتی کہ اس کا بیٹا اور اس کا شوہر ان لوگوں کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے جن کا یہ پرانا یعنی کہ طریقہ کار رہا ہے، ویڈیو شیڈیو تصویریں پھینکنا جہاز سے، ایسی معزز اور ریسپیکٹیبل خواتین کو کس طرح بلیک میل، تھریٹن اور پیسے دے کے پریشر کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی شہید محترمہ کے ساتھ دفن ہو گئی. یہ زرداری مافیا ہے اور یہ زرداری مافیا ایک دفعہ وہ ہم سے نکل گیا جب ہم فیڈرل گورنمنٹ میں تھے، ان کے پیچھے بھی کوئی ہینڈلر تھے. اب زرداری مافیا تمہارا کام پنجاب میں نہیں ہے اور ابھی چھوڑ دو، بیکاز تم اب سندھ کی فکر کرو، کیونکہ انشاءاللہ تحریک انصاف اگلی حکومت بھی سندھ سے بنانے لگی ہے. میاں صاحب آج بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے اور یہ کئی دن سے ہم تماشا دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ ایک ضمیروں کا سوداگر ہے آصف زرداری. اس نے منڈی لگائی تھی رجیم چینج سے پہلے سندھ ہاؤس اسلام آباد میں. پھر وہ جب یہ الیکشن ہو رہا تھا اس وقت بھی منڈی لگا رہا تھا سی ایم صاحب کا. اب دوبارہ منڈی لگانے یہاں پہ آیا ہوا تھا. جیسے ہی واپس گیا وہاں جا کے بیمار ہو جاتا ہے، یہاں آ کے منڈی لگاتا ہے. تو اس منڈی میں وہ اپنے وزیر بھی ساتھ لاتا ہے. اور وزیر کون سے والے ہوتے ہیں؟ جو جب کرپشن پہ اریسٹ ہوتے ہیں تو فوراً بیمار ہو جاتے ہیں اور بیمار ہو کے ان کی بوتلوں میں سے شہد نکل آتا ہے اسپتال میں، جو چیف جسٹس آف پاکستان پکڑتا ہے. تو انہوں نے جی ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے کچھ ادھر ادھر ایم پی اے سے رابطہ کر رہے تھے. تو میں آج خان صاحب سے ملنے آیا تھا، میاں صاحب بھی وہاں تھے. تو یہ بڑی ایک کہانی میں نے سنی، تو میں نے کہا جی میں ذرا میڈیا میں جا کے آصف زرداری تمہیں بتا دوں کہ تم پھر سے ایکسپوز ہو گئے اور پکڑے گئے ہو، اور الیکشن کمیشن سے بھی سوال پوچھوں گا. تو ہماری راشدہ آپا ہیں، ایم پی اے ہیں، ممبر ہیں پی ٹی آئی کی، اور فرحت باجی بھی فاؤنڈنگ ممبر ہیں. یہ 96 97 کے ممبرز ہیں، یعنی کہ مجھ سے بھی پرانے 2 3 سال. ان کے گھروں پہ ان کو پہلے تھوڑا پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی. ہماری جو ایک ہماری ایم پی اے پچھلی دفعہ بک گئی تھی، اس کو استعمال کیا گیا. ان کے گھروں کے باہر کوئی گاڑیاں واڑیاں کوئی ویگوشی کو کھڑی کر کے ڈرانے کی دھمکانے کی کوشش کی گئی. ان کو پیسے آفر کیے گئے. لیکن کیونکہ یہ پی ٹی آئی کی فاؤنڈیشن ہے، نظریاتی ورکرز ہیں جو کہ پہلے دن سے تحریک انصاف کی نظریے پہ، عمران خان کے نظریے پہ خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں، انہوں نے ہلنا تو تھا نہیں. لیکن ہم نے ان کو کہا ذرا پتہ کریں کون ہے. تو انہوں نے ساری ڈیٹیلز اور ڈیٹا لا کے میاں صاحب کو دے دیا ہے. ان کو آپ تھریٹ نہیں کر سکتے کیونکہ انشاءاللہ ان کے گھروں پہ میاں صاحب کہہ رہے تھے کہ گورنمنٹ سیکیورٹی بھی لگا دے گی. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں، پرسوں میں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اس میں نے پوچھا تھا بی بی کی شہادت پہ کہ کاش بی بی زندہ ہوتی تو وہ یہ دیکھتی. تو میں دوبارہ پوچھتا ہوں اور دوبارہ یہ سوال کرتا ہوں کہ کاش کہ بی بی زندہ ہوتی تو وہ دیکھتی کہ اس کا بیٹا اور اس کا شوہر ان لوگوں کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے جن کا یہ پرانا یعنی کہ طریقہ کار رہا ہے، ویڈیو شیڈیو تصویریں پھینکنا جہاز سے، ایسی معزز اور ریسپیکٹیبل خواتین کو کس طرح بلیک میل، تھریٹن اور پیسے دے کے پریشر کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی شہید محترمہ کے ساتھ دفن ہو گئی. یہ زرداری مافیا ہے اور یہ زرداری مافیا ایک دفعہ وہ ہم سے نکل گیا جب ہم فیڈرل گورنمنٹ میں تھے، ان کے پیچھے بھی کوئی ہینڈلر تھے. اب زرداری مافیا تمہارا کام پنجاب میں نہیں ہے اور ابھی چھوڑ دو، بیکاز تم اب سندھ کی فکر کرو، کیونکہ انشاءاللہ